अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको ढेरों सारी खुशियाँ अता फ़रमाए और अल्लाह ताला आपको सेहत व तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। नाज़रीन आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज का जो टॉपिक है वो है बालों का सफ़ेद होना और उसका इलाज। आजकल के दौर के अंदर ये एक बहुत बड़ा आम मसला बनता जा रहा है। पहले लोग 40 साल की उम्र को पहुंचते थे तो फिर जाके बाल सफ़ेद होना शुरू होते थे। तो उसकी वजह क्या है? जवानी से ही बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं? बालों में सफ़ेदी की वजह क्या है? बाल काले कैसे हो सकते हैं? क्या वाक़तन बाल सफ़ेद जो हैं वो काले हो जाते हैं? तो इन तमाम सवालों का जवाब मैं आज इंशाल्लाह इस वीडियो में दूंगा, तो मेरे साथ रहिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आज आपको एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की नॉलेज देने जा रहा हूं और इस वीडियो से आप यकीनी तौर पर मुस्तफ़ीद होंगे अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, क्योंकि अगर आपने वीडियो को मुकम्मल नहीं देखेंगे तो आपको असल बात समझ में नहीं आएगी और आप वीडियो से मुस्तफ़ीद नहीं हो पाएंगे। तो नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं असबाब की कि बाल सफ़ेद क्यों हो जाते हैं, उसकी क्या वजूहात हैं। यकीन करें आज तक किसी ने भी इस पर बात नहीं की तफसील से और ना समझाने की कोशिश की है कि आखिर सफ़ेद बाल क्यों हो जाते हैं, कौन सी वो वजूहात हैं। ऐसे ही जो है ना एलोपैथी के अंदर मुख्तलिफ विटामिन्स का करार दे देते हैं कि ये विटामिन्स की कमी हो जाती है तो उस वजह से बाल सफ़ेद है। भाई हमें बता देना कि विटामिन्स की कमी क्यों हो जाती है। ठीक है, आपने बता दिया कि इन विटामिन्स की कमी से बाल सफ़ेद हो जाते हैं, लेकिन आप ये भी तो बता दें कि ये विटामिन कम क्यों हो जाते हैं। तो इस सवाल का जवाब देने से वो कासर नज़र आते हैं। तो नाज़रीन मैं आज आपको दो लफ्ज़ों के अंदर ही इस बात का बता देता हूँ। तो उससे पहले मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ। हकीम इनकलाब दोस्त मोहम्मद साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक नौजवान का इलाज किया, जिसके वो ख़ुद बताता है कि मेरे बाल बिल्कुल सफ़ेद हो चुके थे, एक बाल भी जो है वो काला नहीं था। लेकिन साबिर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने वो मेरा इलाज किया तो आज अल्लाह के फजल करम से मेरा एक भी बाल सफ़ेद नहीं है, सारे बाल काले हो चुके हैं। तो उसने इलाज क्या किया वो मैं आगे चलकर मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, लेकिन आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो नाज़रीन सफ़ेद बाल याद रखिएगा कि हमेशा हरारत की कमी से होते हैं। जिस बंदे या जिस नौजवान या जिस लड़की में हरारत की कमी होगी तो उसके बाल सफ़ेद हो जाएंगे, और वो हरारत की कमी होती है जिगर और गुर्दों के अफ़आल से। यानी जब जिगर और गुर्दे कमज़ोर हों तो बाल सफ़ेद हो जाते हैं, हरारत गरीज़ा की कमी हो जाती है। और ये उस बंदे में होते हैं जिसमें बलगम अलकली की ज़्यादती होती है या तुर्शी और तेज़ाबियत इंतहाई कमी होती है। कानून मुफरद आज़ा के नज़रिए के मुताबिक आसाबी तहरीक होगी या उज़लाती आसाबी तहरीक में, इन दोनों तहरीकों के अंदर हरारत की कमी हो जाती है, जिगर और गुर्दे भी इसी में कमज़ोर हो जाते हैं और बाल भी इसी में सफ़ेद हो जाते हैं। तो अब हम बात करेंगे इलाज की। तो इलाज के लिए ये उसूल है कि हरारत को बढ़ा दिया जाए। जब आप हरारत को बढ़ाएंगे तो जिगर और गुर्दे भी ताकतवर हो जाएंगे, और जब जिगर और गुर्दे ताकतवर हो जाएंगे, दुरुस्त हो जाएंगे, तो बाल भी सफ़ेद जो बाल हो चुके हैं वो भी काले होना शुरू हो जाएंगे। तो उज़लाती गुद्दी तहरीक जो है ना वो आप इसको शुरू कर देना। गुद्दी उज़लाती और गुद्दी आसाबी तक इसका इलाज करें। यकीन से कहता हूँ कि बाल सफ़ेद जो हो गए हैं वो काले हो जाएंगे। और एक बात और भी ख्याल रखिएगा कि ये अंदरूनी मसला है। हरारत की कमी से, जिगर और गुर्दों की ख़राबी से ये बाल सफ़ेद होते हैं।
تو اس کا علاج کیا جائے، نہ کہ آپ مارکیٹ سے مختلف قسم کے تیل جو ہے وہ استعمال کر کے جو ہے نا وہ تھک چکے ہیں، لیکن علاج آپ اس میں نہیں کر پاتے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اندرونی مسئلہ ہوتا ہے، اس کا آپ علاج نہیں کر پاتے۔ تو صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے جس نوجوان کا علاج کیا تو اس سے پوچھا گیا کہ آپ کا کس طرح علاج کیا انہوں نے جو علاج بتایا تو انہوں نے کہا کہ غذا میں مجھے جو دیا گیا وہ مغز بادام، مغز اخروٹ اور کھجور، ان تینوں چیزوں کو ملا کر 2 سے 3 چھٹانگ جو ہے حکیم صاحب نے کہا کہ مجھے آپ کھا لیا کریں۔ کبھی انڈا تو کبھی انڈے کا حلوہ جس میں بھنے چنے کا آٹا شامل ہو وہ آپ کھائیں۔ دوپہر میں بکرے کا گوشت، انڈے کا سالن یا سرسوں کا ساگ، میتھی کا ساگ، یہ چیزیں آپ کھائیں۔ شام میں آپ کھجوریں اور چھہارے وغیرہ وہ کھا لیں۔ اور اس کے علاوہ یہ نسخہ جات سفید بالوں کو کالے بال کرنے کے لیے بہترین ہے، لاجواب ہے۔ اس میں جو پہلا نسخہ ہے وہ آپ لکھ لیں، اس میں کشتہ سونا ہے 1 حصہ، زعفران ہے 2 حصہ، لونگ ہے 4 حصہ، جلوتری ہے 8 حصہ، اور خولنجاں ہے 16 حصہ، اور سنڈ ہے 32 حصہ۔ تو اس میں کشتہ سونا اور زعفران کے علاوہ باقی ادویات کا آپ صفوف بنا لیں، پھر کشتہ سونا اور زعفران کو پیس کر اس میں شامل کر لیں۔ خوراک آپ نے کیا لینی ہے؟ 1 تا 2 رتی، یعنی 1 سے 2 رتی جو ہے وہ آپ کاوا کے ساتھ لے سکتے ہیں۔ کاوا کون سا؟ اجوائن اور پودینہ، دیسی اجوائن اور پودینہ کا کاوا بنا کر اسی کے ساتھ یہ نسخہ استعمال کریں۔ دوسرا نسخہ، اس میں پارا 1 تولہ، گندک آملہ سار 7 تولہ، باپچی 3 تولہ، خولنجا 3 تولہ، زعفران 1 تولہ اور لہسن 7 تولہ۔ اس میں آپ نے اول جو ہے وہ پارا اور گندک کی جو ہے وہ کجلی تیار کرنی ہے، پھر زعفران ملا کر پیس لیں، لہسن کے علاوہ باقی ادویات الگ پیس لیں، پھر آپ نے آخر میں لہسن کو پیس کر اس میں آپ نے شامل کر لینا ہے۔ خوراک آپ نے اس میں 2 سے 3 رتی جو ہے وہ اسی اجوائن اور پودینہ کے کاوے کے ساتھ دینا ہے۔ تو یہ آپ استعمال کروائیں، اس کو ٹائم لگے گا، وقت لگے گا، کوئی دنوں کے اندر بال کالے نہیں ہوں گے، لیکن بہرحال تھوڑا ٹائم لگے گا۔ انشاءاللہ آپ کی جو ہے وہ جسمانی طاقت بھی بحال ہو جائے گی، آپ کی جو ہے نا وہ مردانہ طاقت بھی بحال ہو جائے گی، آپ کے بال بھی کالے ہو جائیں گے، آپ کی صحت بھی بہت زبردست ہو جائے گی ان نسخہ جات سے۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے جو ہے نا نشان کو اس کو آپ پریس کر دیں، اور ویڈیو کو لائک کریں اور آگے اس کو شیئر کریں، اور جو بات سمجھ میں نہ آئی ہو وہ آپ کمنٹس کے اندر پوچھ سکتے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں۔